أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سين شين صاد ضاد मत पूरा नहीं किया आपने। चारों में दोबारा पूरा पूरा मत करें। سين شين صاد ضاد पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. अऊज़ु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. तख्ती नंबर 1। तख्ती नंबर 1। मुफरदात। मुफरदात। अलग अलग हुरूफ। अलग मुफरदात के माना है मुफरदात के मायने हैं अलग अलग हुरूफ। अलग अलग हुरूफ। अलिफ, अलिफ, बा, बा, ता, ता, सा, सा, जीम, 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 हा, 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 खा, हा, खा, खा, हा, हा, दाल, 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 ذال، زال، व را، व را، व را، ز زا، सीन سين، सीन سين، शीन شين، صاد صاد، صاد صاد، ضاد
ضاد ضاد ضاد ضاد ضاد ضاد طا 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 ظا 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 طا طا ظا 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 वा की अदायगी में भी जबान को ऊपर वाले दांतों के साथ लगाए और मोटा भी करें। वो ظا ظا वो जी वो ظا वो ظا आइन عين आइन عين ओइन غين ओइन غين طا طا वो ظا मोटा करें मोटा वो ظا आइन عين आइन عين आइन عين ओइन غين طا طا वो ظا मोटा करें वो ظا आइन عين आइन عين غين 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 शुरू से पढ़े अब अलिफ ألف बा با ता طا सा ثا जीम جيم हा ها हा ها खा خا खा خا दाल دال दाल
زال را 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 रा नहीं, रा मोटा करें। را जी, रा را ज za सीन sin शीन sin صاد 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 ضاد ضاد طا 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 ظا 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 ظा मोटा करें। ظا ظा ظا ظा ظा ظا मोटा करें। ظा ظا जी, आईन عين आईन عين غين عين मत करे, मत पूरा। غين عين غين عين